बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। फ्रेंड, बदकिस्मती की बात है, एक दफ़ा फिर से मुल्क में दहशतगर्दी सर उठा रही है, बट एट द सेम टाइम हम सिविल अवार्ड्स में बिजी हैं। सिविल अवार्ड्स भी वो आपने देखा होगा रिसेंटली, अनवर मजीद साहब, उमर फारूक साहब, बहुत सारे ऐसे नाम हैं कि जिनके ऊपर कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज ने जन्म लिया है। नई बहस का इस मुल्क के अंदर आगाज़ हुआ है कि ये क्या क्राइटेरिया क्या है। लेकिन माजी में भी हमने देखा है कि माजी में भी जब सिविल अवार्ड्स की तकारीब हुआ करती थी तो अब भी बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सीज हुआ करती थी। कोई अपने अपने लाइन लेकर इसके ऊपर चलते हैं। मेरा मुद्दा सिविल अवार्ड्स नहीं है, मेरा मुद्दा सिविल अवार्ड्स की कॉन्ट्रोवर्सीज नहीं है। मेरा मुद्दा पाकिस्तान के अंदर सर उठाती दहशतगर्दी और इसमें निफाक दिखाई देता है। नेशनल कंसेंसस बनता हुआ मुझे दिखाई नहीं दे रहा अभी तक। अपोजिशन और हुकूमत एक पेज के ऊपर या इकट्ठे बैठती, एक टेबल के ऊपर बैठती, आपके और मेरी सिक्योरिटी के लिए, आपके और मेरे मसाइल के हल के लिए मुझे मुत्तहिद होती दिखाई नहीं देती। जब मैं अपोजिशन और गवर्नमेंट की बात करता हूं तो वहीं पर मुझे साबिका वज़ीर आज़म और मल्टीपल टाइम्स रह चुके वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ साहब भी नज़र नहीं आते। मुझे मोहसिन नकवी भी पर्दे पे नज़र नहीं आते। और मोहसिन नकवी कितने मुतहर्रिक रहे हैं रिसेंट पास्ट के अंदर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर, आई डोंट हैव टू टेल यू। आज के शो में इसी इन सवालों के जवाब खोजने की कोशिश करते हैं कि मोहसिन नकवी साहब गायब हैं, मियां नवाज शरीफ साहब खामोश हैं, अपोजिशन और हुकूमत इकट्ठे बैठने को तैयार नहीं है। अपोजिशन ने एक एहतजाज की कॉल दे रखी है ईद के बाद, और ईद में चंद दिन रह गए पाकिस्तान के अंदर अब। तो उसके बाद पाकिस्तान का मंजरनामा है क्या? क्या ये इंटरनल लड़ाइयों का टाइम है या दहशतगर्दी से लड़ने का टाइम है? क्या दहशतगर्दी से सिर्फ लड़ाई ही सोल्यूशन है या मुज़ाकरात के जरिए भी मामलात को हल किया जा सकता है? हमें ज्वाइन किया जनाब रऊफ हसन साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है। रऊफ साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम राय साहब, आप ठीक हैं? सर आप खैरियत से? ठीक ठाक है सर? थैंक यू, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया सर। बदकिस्मती की बात है, एक बार फिर से दहशतगर्दी इस मुल्क में सर उठाती दिखाई दे रही है। ऑब्वियसली तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड होना चाहिए, तमाम बड़ों को सर जोड़कर बैठना चाहिए, बट ऑपोजिशन और हुकूमत में कोई इस तरह की सिटिंग नजर नहीं आ रही सर। डोंट यू थिंक इट्स नीड ऑफ द आवर के सब इकट्ठे बैठे? सही कह रहे हैं राज साहब, मैं बिल्कुल बगैर किसी रिजर्वेशन के आपकी इस बात से एग्री करता हूँ। हालात ख़राब हैं, ख़राब तर हो रहे हैं, और रियासत को चाहिए कि वो तमाम इक़दामात जो है वो ले, वो करे जो कि ज़रूरी हैं अंडर द सर्कमस्टांसेस। मेरी अभी आर्टिकल था आज सैटरडे को मैंने किया, और इसी सिलसिले में ही था, इसी सब्जेक्ट के ऊपर ही था, और उसमें मैंने इंटरनल यूनिटी जो है उसके ऊपर स्ट्रेस किया है और कहा है कि जी जो लड़ाई होती है इस किस्म की, उसके लिए इंटरनल कोहीशन एंड यूनिटी जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। सिर्फ यही नहीं कि आपके हाथ में बंदूक हो और आप फायर करें और मार दें, लेकिन यह है कि इंटरनल यूनिटी एंड कोहीशन जो है वो जब तक हासिल नहीं होता उस वक्त तक आप इस किस्म के स्कर्च के साथ, इस किस्म के कैंसर के साथ फाइट नहीं कर सकते। और अनफॉर्चुनेटली हमारी इस वक्त की जो पॉलिसीज़ हैं वो पार्टी सेंट्रिक हुई हुई हैं, और इन हालात में जो कोहीशन एंड यूनिटी का ख्वाब है वो पूरा नहीं हो सकता। बेसिकली रियासत का ऐसा लगता है कि तमाम तवज्जो इस वक्त पीटीआई के ऊपर लगी हुई है और इमरान खान के ऊपर लगी हुई है कि इनको हमने कंटेन करके रखना है, इनको पाबंद सलासल रखना है, इनके ऊपर हमने फस्तायत की भरमार करनी है। तो ये मैं कहता हूँ कि इसी वजह से मेरा ख्याल है कि जो प्रायोरिटीज़ हैं वो लॉप साइडेड हैं। जहाँ प्रायोरिटी जिसको बनाना चाहिए उसको प्रायोरिटी बनाया नहीं जा रहा, और चीज़ें जो कि एक नॉर्मल पॉलिटिकल तरीके से हल होनी चाहिए वो भी नहीं की जा रही। और मामला जो बलूचिस्तान का है बेसिकली वो भी अल्टीमेटली आपको पता है राय साहब कि वो भी पॉलिटिकली हैंडल होगा, वो भी लड़ाई के जरिए हल इवेंचुअली मेरी इवेंचुअली जी बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली। तो मैं तो अब भी कहूँगा, आपके अल्फाज मुस्तार लेते हुए मैं कहूँगा कि रियासत को चाहिए कि अपनी प्रायोरिटीज़ जो है वो ठीक करे, और एक कोहीशन, एक कंसेंसस क्रिएट करने के लिए जो भी स्टेप्स लेने लाजमी हैं उनको बगैर किसी फर्दर डिले के वो स्टेप्स लेने चाहिए इनको। रऊफ साहब, सिंस यू ब्रॉट अप द प्रायोरिटीज, आपने प्रायोरिटीज की बात की है, तो आजकल की खबरों के अंदर, हमारी नेशनल न्यूज़ के अंदर सबसे ज़्यादा डिस्कस आप लोगों का सोशल मीडिया हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। डू यू थिंक कि जो इल्ज़ामात हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया ने इमरान खान साहब को, जमात को अब रिसेंट पास्ट के अंदर कपल ऑफ मंथ्स में फ़ायदे की बजाय नुकसान पहुँचाया, और एंड आई सेड कि इल्ज़ामात ये हैं, ये खबरें ये हैं, डू यू एग्री कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया ने डैमेज किया है इमरान खान साहब? देखिए
اس سلسلے میں مختلف آرا ہو سکتی ہیں رائے صاحب. ہر کوئی بندہ اس کا ایک اپنی اپروچ ہوتی ہے, ایک اپنی سوچ ہوتی ہے, اس کو اس کی ایک اپنے طریقہ ہوتا ہے سمجھنے کا, اس طریقے سے اس کو پرسیو کرتا ہے. بڑا مشکل ہوتا ہے انسان کے لیے کہ کوئی بھی چیز اس کے بارے میں کنکلوسیو ایک کہہ سکے. سوشل میڈیا پی ٹی آئی کی ایک بہت بڑی اسٹرینتھ رہی ہے اور آج بھی ہے, اس سے کوئی بندہ بالکل اس کو ڈینائی نہیں کر سکا. لیکن جو کرٹیسزم ہے وہ بھی آ رہا ہے, لازمی بات ہے وہ بھی آیا ہے, اور جیسا کہ آپ نے خود فرمایا ہے کہ اس میں بھی مختلف آراء جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں. تو اب یہ معاملہ جو ہے ایسا ہے نہیں ہے, یہ ایک پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے اور اس کو ہم نے اپنے انٹرنل فورمز کے اوپر ہی ڈسکس کر کے اس کا کوئی حل نکالنا ہے. اور پبلک فورم کے اوپر رائے صاحب آئی ول بیک ٹو اسٹیٹ کہ آئی تھنک مناسب نہیں ہوگا کہ میں اس مسئلے کو اس سے زیادہ ڈسکس. فیئر انف سر. علی امین گنڈا پور صاحب ایک بار پھر سے ایکٹیو ہیں, شوز بھی ہو رہے ہیں, ٹیلی ویژن پہ بھی آ رہے ہیں, خبریں بھی کچھ اس قسم کی آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے, کیسز ہو جائیں. اس میں علی امین صاحب ایک برج ماضی میں بھی رہ چکے ہیں, وی آل نو دیٹ, ایک بار پھر سے ایکٹیو ہیں. کیا خبریں ہیں سر, کیا علی امین صاحب کوئی بریک تھرو کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے, کوئی معاملات کو آگے لے جا سکتے ہیں؟ علی امین صاحب اسلام آباد آئے ہوئے تھے جی, انہوں نے یہاں افطاری کی تھی, میڈیا کو بلایا تھا, آپ نظر نہیں آئے مجھے وہاں, پتہ نہیں کیا بات ہے, آپ کو انویٹیشن نہیں بھیجی, آئی اپولوجائز فار دیٹ, لیکن آئندہ کچھ ہوگا. اس کے علاوہ اور بھی ان کے ایک دو فنکشنز تھے, اس کو انہوں نے اٹینڈ کیا, اور سب سے امپورٹنٹ یہ تھا کہ وہ خان صاحب سے ملاقات کرنے کی اجازت لے رہے تھے, کوشش کر رہے تھے, اور وہ کل تک تو ان کو شام تک اس کی اجازت نہیں ملی تھی, وہ ملاقات نہیں کر پائے تھے. آج کا مجھے نہیں پتا کہ ان کا پروگرام کیا وہ یہی ہے یا چلے گئے ہیں, مجھے نہیں پتا. لیکن پرائمری مقصد ان کا جو اسلام آباد آنے کا تھا وہ یہ تھا کہ وہ خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہ رہے تھے, اور اس ملاقات کی اجازت ان کو نہیں مل رہی تھی. جی, یہ ان کا بیسک مقصد تھا اسلام آباد میں. This is the current status, but sir we all know that from past سے ہم سب کو پتا ہے کہ علی امین ایک برج تو بنے ماضی کے اندر بھی, اور وہ پبلک ہوا, وہ برج بننا ان کا, یا وہ سب کچھ پبلک ہوا. تو کیا وہ برج ابھی بھی ہے, وہ کورسپونڈنس ابھی بھی ہے, وہ روابط آج بھی ہیں؟ روابط تو ہیں رائے صاحب. دیکھیے وہ ایک حکومت چلا رہے ہیں, علی امین گنڈا پور صاحب چیف ایگزیکٹو ہیں کے پی کی حکومت کے, تو اس کانٹیکسٹ میں اس رول کے تحت ان کی ملاقاتیں رہتی ہیں, ان کا انٹریکشن رہتا ہے. صوبہ چلانا ہے جناب, اور صوبہ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہاں جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے وہ اتنی زیادہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے ان دی کانٹیکسٹ آف ایکسپینڈنگ ٹینٹیکلز آف ٹیررزم. تو وہ ان کی ملاقات اور انٹریکشن تو رہتا ہے, لیکن کیا یہ ملاقات اور انٹریکشن جو ہے وہ سیاسی میدان میں بھی کوئی پروگرس اس کے ذریعے ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی, یہ آنے والا وقت بتائے گا. بڑا مشکل ہے کہ بریک تھروز ہوئے تھے, اگست سپٹمبر میں بریک تھرو ہوا تھا, اس کے بعد نومبر میں بریک تھرو ہوا تھا, لیکن انفارچونیٹلی وہ جو معاملات ہیں وہ اپنے انجام اس طرح سے پازیٹیو ان کا نتیجہ نہیں نکل پایا. تو یہ کوششیں اگر انہوں نے جاری رکھی ہوئی ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ اب مستقبل میں نکلتا ہے. سر ابھی ریسنٹلی, ویسے تو یہ ماضی میں بھی اسٹیٹمنٹ اس طرح کی ہم سنتے رہے ہیں حکومت ڈیسک سے یا حکومتی وزراء کی طرف سے, کہ اگر عمران خان صاحب 9 مئی کے اوپر معافی مانگ لے تو معاملات آگے چل سکتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کی اسٹیٹمنٹ ابھی ریسنٹ آئی ہے, خواجہ آصف صاحب ماضی میں بھی اس طرح کا کوئی امپریشن دے چکے ہوئے ہیں. ہاؤ سیریس ڈو یو ٹیک سچ کائنڈ آف اسٹیٹمنٹس کہ جی اگر 9 مئی کے اوپر غیر مشروط معافی مانگ لے تو معاملات ایٹ ونس آگے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے خان صاحب نے سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے ان واقعات کے اوپر انتہائی شدت سے افسوس کا اظہار کیا تھا. پی ٹی آئی کے تمام لیڈران جو ہیں وہ اس کے اوپر اسی شدت سے افسوس کا اظہار کر چکے ہوئے ہیں, اور باقی بھی جو پارٹی کے ورکرز ہیں وہ بھی, ان کو کسی کو خوشی نہیں ہے کہ یہ ایسی چیزیں ہوئی تھیں. اب جو معافی کا لفظ آتا ہے تو معافی مانگی جاتی ہے اس وقت جبکہ آپ جو ہیں آپ کے خلاف کریڈیبل ایویڈنس موجود ہو کہ آپ نے یہ کام کیا ہے. وہ کریڈیبل ایویڈنس جو ہے وہ موجود نہیں ہے, اور وہ اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک کہ آپ اس کی ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری نہیں کراتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جو کہ ہم 9 مئی کی ہیپننگز کے بعد سے لگاتار ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, امپاورڈ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے, اور وہ اس ایک سبجیکٹ کے اوپر انکوائری کرے کہ کیا محرکات تھے, کون رسپانسبل ہیں لوگ. جب یہ اس قسم کی جوڈیشل انکوائری کی جو رپورٹ سامنے آئے گی تو اس کے بعد ہم لوگ فیصلہ کریں گے, اپنی پارٹی میں ڈسکس کریں گے کہ کیا اگلا سٹیپ لینا چاہیے. لیکن یہ پہلا سٹیپ جو ہے, جب کہ آپ کے پاس
CCTV फुटेजेस मौजूद होनी चाहिए, उनकी मदद से आप जो असल कल्प्रिट्स हैं उन तक पहुंच सकते हैं। तो ये पिछले 1.5 साल से लटका हुआ है, जब से ये 9th में, बल्कि ऑलमोस्ट 2 साल अब तो हो गए ये लटका हुआ है। और वो हमें समझ नहीं आती कि जी क्यों जुडिशल इंक्वायरी के ऊपर इतनी हेजिटेशन क्यों है, क्यों रेजिस्टेंस है। क्या किसी को बचाने की कोशिश की जा रही है, या कोई और ऐसे मुहर्रकात हैं जो कि नहीं पब्लिक में लाना चाह रहे लोग। तो हमारी आज भी रिक्वेस्ट वही है कि जी आप जुडिशल कमीशन बनाइए और ये जो है इसकी एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करके इस के जो असल रिस्पॉन्सिबल लोग थे उनकी निशानदेही करें, तो फिर मामला जो हैं वो एक अच्छी समत में, पॉजिटिव समत में आगे बढ़ सकते हैं। डॉक्टर साहब, व्हेन वी टॉक अबाउट जुडिशियल कमीशन, तो बहुत सारे वाकयात 9 मई के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी हुए, रेडियो पाकिस्तान वाला वाकया और काफ़ी जगहों के ऊपर इस तरह के वाकयात पेश आए। वहाँ पर आप लोग की हुकूमत है, वहाँ पर तो एक कम से कम इंक्वायरी करवाई जा सकती है, वहाँ पर तो एक कमीशन प्रोविंशियल गवर्नमेंट बना सकती है। हमने ये खत लिखा था जी सुप्रीम कोर्ट में कि वो कोई जज जो है वो अपॉइंट करें जो कि इस इंक्वायरी को कंडक्ट कर सकें, और वो याद दहानी के बावजूद भी अभी तक ऐसा नहीं हो पाया। हमारी तरफ से इनिशिएटिव जो है वो लिया जा चुका हुआ है इस सिलसिले में। सर, एट द सेम टाइम एक और भी अली अमीन साहब ने सीएम बनने के बाद वादा किया था कि 9 मई की जितनी FIR दी गई हैं वो क्वाश की जाएंगी, वो भी सर नहीं हो सकी, आज तक नहीं हो सकी, लोग मुकदमात भुगत रहे हैं वहां तक आज। जी हाँ, भुगत रहे हैं, और उसमें क्या मजबूरियां हैं वो मुझे नहीं पता, लेकिन है वो कोशिश। तो वो एक जो लॉ है वो अपनी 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 डगर पे चलता है ना जी। अब आई डोंट थिंक कि हमारी हुकूमत, चूंकि अकेली पाकिस्तान में फॉर्म 45 की हुकूमत है, हम नहीं चाहेंगे कि हम किसी तरीके से भी लॉ को जो है वो वायलेट करें। तो वो मेरा ख्याल उन पैरामीटर्स के अंदर रह के ही जो है वो कोशिश की जा रही है। काफ़ी प्रोग्रेस हुई है, बाकी भी आई होप एंड प्रे के जल्दी वो सारे खत्म हो जाएं, क्योंकि बेगुनाह लोग हैं जिनको पकड़ा गया है, उनका कोई कसूर नहीं है, कोई गुनाह नहीं है उन लोगों का। सर, अभी तो बहुत बहस आजकल तो 26 नवंबर के बाद जो लोग मुक़य्यद हैं, जो 26 नवंबर के बाद गिरफ्तार हुए, वो भी एक नई बहस का आगाज हुआ है कि अभी भी कितने वो हैं जेलों के अंदर हैं। एक बड़ा नंबर है अभी तक भी जेलों में जी, 700 लोग हैं अभी तक तकरीबन जो जेलों में, 700-800 के दरमियान जी अभी तक जेलों में हैं। चलें सर, यहाँ पर ये फरमाइएगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, और बज़ाहिर लगता ये है कि तहरीक इंसाफ और मौलाना JUIF के दरमियान जो दूरियां थी वो कुछ कम होती दिखाई दे रही हैं। ईद के बाद सर प्रोटेस्ट इज़ द प्लान? ईद के बाद देखिए जी, जो ओरिजिनल प्लान था वो तो यही था कि जी एक पुरअमन एहतजाज करेंगे हम पूरा कंट्री वाइड पूरे मुल्क में, और उसके लिए ये प्लेटफॉर्म जो है ये तश्कील पहले ही था, तो इसको एक्सपेंड किया जा रहा था, और भी जो स्टेक होल्डर हैं उनको ऑन बोर्ड लिया गया है। उसमें मौलाना साहब भी एक बड़े इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है, उनके साथ भी हमारी बातचीत है, कुछ उनकी ऑब्जर्वेशंस थी। अनफॉर्चुनेटली खान साहब के साथ हमारी मुलाकात नहीं होने पा रही थी। अब आज कोर्ट ने इजाज़त दी है जी, वो भी कंडीशनल इजाज़त दी है, मुझे उस कंडीशन की तो बिल्कुल समझ नहीं आ रही। लेकिन बाहर सूरत चलिए, अगर हम देखते हैं जुमेरात को मुलाकात होती है हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप की, तो मेरा ख्याल है ये मामलात भी आसानी के साथ खान साहब के साथ डिस्कस करके उनके जो अहकामात लेके हम मामलात को आगे बढ़ाएंगे। हमारी पूरी कोशिश होगी कि मौलाना साहब जो हैं वो हमारे साथ इस एहतजाज में शिरकत करें। एक पॉइंट के ऊपर तो वो ऑलरेडी हमारे साथ हैं, वो है आइन की बहाली, और उन्होंने आपको खुद याद होगा कि एक मीटिंग के बाद उन्होंने खुद मीडिया से बात करके कहा था जी कि मैं इस सिलसिले में PTI के साथ खड़ा हूँ, तो वो तो मौजूद हैं। अब जो इम्पोर्टेंट थ्रेशोल्ड क्रॉस करना है वो ये है जी कि क्या वो इस एहतजाज में भी एक फरीक के तौर के ऊपर शिरकत करेंगे कि नहीं करेंगे, उसमें हमारी कोशिश जारी है। होपफुली ईद से पहले नहीं तो ईद के फौरन बाद जो है वो मामलात अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेंगे। सर, जिस नए हुक्मनामे की जानिब आपने इशारा किया है, अब आप लोग या आपकी पार्टी के रहनुमा वकला जाएंगे, इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे, मीडिया से बात नहीं कर सकेंगे, तो इससे डिस्कनेक्ट, क्या पॉलिटिकल वर्कर का और लीडर का डिस्कनेक्ट क्रिएट करना, व्हाट वाज द पर्पस, या हाउ डू यू रीड इट, आप इसको डीकोड कैसे करते हैं? वो जुबानबंदी तो है ना सारे मुल्क में मेरे भाई, आप जानते हैं उसके, वो आपको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप तो जहाँ बैठे हैं वहाँ मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा जुबानबंदी है, और ये भी जुबानबंदी की एक शक्ल है कि जी आप बात ना करें। देखिए, मुझे समझ नहीं आई है, इंतहाई बेवकूफ़ाना ये फेल है कि जी इस एक शर्त के साथ उन्होंने इजाज़त दी है, वो अपना ऑर्डर पास किया। अब ये शर्त अगर हम वहाँ नहीं बात करेंगे, अगर मैं मसलन मिलने जाता हूँ, मैं बाद में बाहर निकल के वहाँ बात नहीं करता हूँ, वहाँ से 2-4 मील निकल के बाहर मैं बात कर दूंगा, बात तो पहुँच जाएगी। मीडिया ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने बैकग्राउंड तो नहीं दिखानी, वो जहाँ भी आप बात करेंगे वो बात जो है वो अपना वजन रखती है,
وہ اپنا ایک ریلیونس رکھتی ہے، وہ بات تو پہنچے گی. تو مجھے یہ نہیں سمجھ آئی کہ جی وہاں میڈیا کے باہر سے آپ بات نہیں کریں گے، یعنی اڈیالہ کے باہر، تو وہ کیا اس سے کیا فرق پڑے گا؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آئی کہ میڈیا کے وہ پیچھے کو بیک گراؤنڈ میں تو اڈیالہ جیل نہیں آ رہی ہوتی. سر ساتھ یہ بھی ہے نا کہ تھوڑا سا ہر بندہ، جس ساتھ ریمارکس میں پڑھ رہا تھا کہ ہر بندہ چلا جاتا ہے، پتہ نہیں آگے جو عمران خان صاحب وہ ملنا بھی چاہتے ہیں کہ نہیں ملنا چاہتے سب سے. نہیں، پہلے بھی دیکھیں یہ ریگولیٹڈ تھا اور پہلے بھی یہی ہو رہا تھا، کیوں؟ لیکن اس کے باوجود جو ہائی کورٹ کے بہت سارے فیصلے آئے، بہت ساری انسٹرکشنز آئیں، بہت سارے آرڈرز آئے کہ جی ان کو ملنے دیا جائے، پرسن اے کو، پرسن بی کو، لیکن جیل اتھارٹیز نے کسی کو نہیں ملنے دیا. آج اب یہ آیا ہے اسی ہائی کورٹ نے، اس سے پہلے بھی اس قسم کے بہت سارے احکامات صادر کیے ہوئے ہیں لیکن ملاقات نہیں ہوتی رہی. اب آپ دیکھتے ہیں کہ اس ملاقات، اس آرڈر کا کیا بنتا ہے؟ کیا اس آرڈر کی بیسس کے اوپر ہمارے لوگوں کو ملاقات کی اجازت دی جاتی ہے؟ اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو چلے کم از کم یہ ہے کہ ملاقات ہونا شروع ہو جائے گی. اب باقی یہ ہے کہ بات چیت کے لیے تو ویسے بھی میڈیا جو ہے شام کو بیٹھ جاتے ہیں یا آ کے آپ پریس کانفرنس بھی کر سکتے ہیں. وہی بات ہے جو آپ نے اڈیالہ کے بعد کرنی ہے وہ پریس کانفرنس کے ذریعے کر دیجئے، یا ویسے شام کو بیٹھ کے آپ میڈیا کے ذریعے جو پروگرامز کے ذریعے آپ ان کو عوام تک پہنچا سکتے ہیں. تو مجھے ایز آئی سیڈ آئی ایم ریپیٹنگ مائی سیلف، لیکن مجھے اس آرڈر کی سمجھ نہیں آئی ہے جی، اس شرط کی، اس قید کی سمجھ نہیں آئی کہ جی اس کے ساتھ آپ کر لیجیے، ملاقات ہو گیا. سر لاسٹلی یہ فرمائیے گا کہ سول ایوارڈز کے بعد پاکستان کے اندر ایک نئی بحث کا آغاز ہوا ہے، منی لانڈرنگ سکینڈل، انور مجید صاحب، عمران خان صاحب کے خلاف، عمر فاروق صاحب وہ جو گواہ اینڈ آل دیٹ. سو ڈو یو تھنک کہ یہ کرائٹیریا یا جس بھی کسی کرائٹیریا کے اوپر یہ ایوارڈز دیے گئے سول ایوارڈز، اٹس جسٹ یا جسٹیفائڈ؟ میں بڑی سخت زبان استعمال کروں گا ان ایوارڈز کے اوپر. دیکھیں ان ایوارڈز کی ایک، میں کوشش کرتا ہوں کہ نہ کروں، یہ ایوارڈز کی ایک اپنا سٹیچر ہوتا ہے، ایک ان کی بڑی امپورٹنس اور ریلیونس ہوتی ہے. آپ کسی کو ایوارڈ دیتے ہیں اور یہ نیشنل امپورٹنس کے ایوارڈز ہیں، آپ اس کے لیے جو کرائٹیریا ہے وہ کیا کہ آپ نے جھوٹی گواہی دی تو آپ ایوارڈ کے مستحق ہو گئے، آپ نے منی لانڈرنگ کی تو آپ ایوارڈ کے مستحق ہو گئے، آپ نے قتل و غارت کی تو آپ ایوارڈ کے مستحق ہو گئے، آپ نے الیکشنز چوری کیے تو آپ ایوارڈ کے مستحق ہو گئے. آج تو کرائٹیریا جو ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے ہمیں، یہ تمام جو لوگ ہیں، سوری میڈیا کے بارے میں بھی جو میں کیا کہوں کہ اب جو ڈاؤٹس چھوڑے ہوئے ہیں آپ ان کو آپ ایوارڈ کے مستحق ہو گئے، جبکہ اتنے محنتی اچھے قابل جو جرنلسٹ ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو تو ایوارڈ نہیں ملا. میں نام بھی لے سکتا ہوں لیکن نہیں لوں گا، چلیے ہم اس کو کنٹروورشل نہیں بناتے ہیں. تو یہ تو سخت تکلیف دہ مقام تھا. جو ایوارڈز کی لسٹ جب پڑھی گئی تو سخت تکلیف ہوئی کہ اب یہ لوگ ہیں جن کو ایوارڈ ملے ہیں، کیا یہ مستحق ہیں کہ ان کے اوپر ان کو اس قسم کا ایوارڈ جو ہے وہ ریاست دے؟ میرا جواب تو ہے نہیں، بالکل نہیں. یہ تو ان کے اوپر تو مقدمے بننے چاہیے ان کے کانڈکٹ کے اوپر، رادر دین کہ ریاست ان کے اوپر مواصلات کرے ایوارڈز کی. تکلیف دہ مقام ہے، بہت تکلیف. صاحب تھینک یو ویری مچ فار ٹائم سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. نارین ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے مجھے، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، میرے ساتھ رہیے.